बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम आपको एनजीओज़ के पाकिस्तान पर हमलों के बारे में पूरी तफसील के साथ बताएंगे। दोस्तों, ये 1980 तक पाकिस्तान में एनजीओज़ के नाम से कोई भी वाकिफ़ नहीं था, लेकिन 80 की दहाई के आगाज़ में जैसे ही रूस ने अफ़गानिस्तान में अपनी अफवाज दाखिल की तो पाकिस्तान एनजीओज़ के नाम से मुतआरिफ होना शुरू हुआ और इब्तदा में इनकी दोस्तियां अंग्रेज़ी प्रिंट मीडिया के सिक्काबंद 1 दर्जन से ज़ायद लोगों तक महदूद रही। लेकिन फिर 1988 में रूस की शिकस्त के बाद इनकी तादाद बढ़ना शुरू हुई, लेकिन जैसे ही 9/11 हुआ तो एनजीओज़ की भरमार होने लगी और चंद माह बाद ही लाहौर, इस्लामाबाद, क्वेटा, पेशावर और कराची में इनके कई कमरों पर मुश्तमिल आलीशान दफातर कायम होने लगे, जिनके अंदर दाखिल होते हुए एहसास होता था कि आप किसी बहुत बड़े मुल्क की किसी मल्टी नेशनल कंपनी के दफातर में घूम रहे हैं। फिर यहाँ पर एक मखसूस सोच के हामिल मर्दों ख़वातीन की आमदोरफ्त देखी जाने लगी। 1988 से जब पाकिस्तान IMF, वर्ल्ड बैंक से भारी कर्ज लेना शुरू हुआ तो इन एनजीओज़ के पर भी निकलना शुरू हो गए और 2009 में आसफ अली जरदारी की हुकूमत में जब कैरी लोगर बिल मंजूर हुआ तो इस बिल की दौलत के साथ ही मुख्तलिफ किस्म की एनजीओज़ का एक सैलाब पाकिस्तान उमड़ आया, जिससे इस्लामाबाद के हर सेक्टर और गली में किराए पर घर मिलना शुरू हो गए। निजी टीवी की स्क्रीनों पर शोबिस से ताल्लुक़ रखने वालों की तरह इन एनजीओज़ के चेहरे पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में इस कदर दखल अंदाजी देना शुरू हो गए कि लगता था कि पाकिस्तान के फैसले अब पार्लियामेंट में नहीं बल्कि इनकी हदायत पर हुआ करेंगे। जनरल मुशर्रफ के दौर हुकूमत में मुजफ्फरगढ़ की मुख्तारा माई के इशू को लेकर इन एनजीओज़ ने इस तरह अपनी ताकत मनवाई कि पाकिस्तान और इससे बाहर हर टीवी स्क्रीन पर मुख्तारा माई का राज हो गया, जिसके ज़रिए मजहबी सोच के हवाले से पाकिस्तानी माशरे की भयानक तस्वीरें अमेरिका और यूरोप के हर घर में दिखाई जाने लगी। हिलरी क्लिंटन समेत इस वक्त के अमेरिकी सदर जॉर्ज बुश की अहलिया मिसिज बुश BBC, CNN, फॉक्स न्यूज़, अल जजीरा टीवी समेत हर अमेरिकी और यूरोपी चैनल्स पर मुख्तारा माई की बल्लाएं लेते दिखाई देने लगे। इस पर दुनिया के हर मुल्क और दौलत के दरवाजे खुल गए और नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान की हुकूमत और इंतज़ामिया इसके एक इशारे के मुंतज़र रहने लगी। मुल्की मीडिया ने इसे पाकिस्तान की सबसे ताकतवर शख्सियत के रूप में पेश करना शुरू कर दिया और नतीजा ये निकला कि मुख्तारा माई की जानब रशक भरी नज़रों से देखा जाने लगा। इन बैनुल-अक़वामी एनजीओज़ ने ऐसे इक़दाम शुरू कर दिए जिनका इनके मैंडेट से दूर का भी ताल्लुक़ नहीं था। इन्होंने खुद को लिबरल कहलाने वाले ऐसे उसातिज़ा और जर्नलिस्ट समेत कुछ सियासी लीडरान, वुकला और ख़वातीन व हज़रात पर मुश्तमिल थिंक टैंक तश्कील देने शुरू कर दिए, तो कुछ एनजीओज़ ने गैलप सर्वे, नमूसे रसालत जैसे कवानीन की तनसीख और पाकिस्तान में सोशल और तलीमी अफादियत को उजागर करने के नाम पर ऐसे सेमिनार शुरू करवा दिए जिनमें नसाब की तब्दीली, मखलूत तलीमी निज़ाम के फ़रोग़ और जिनसी तलीम जैसे मज़ामीन शामिल कराने की तरगीब शुरू कर दी। जल्द ही इनकी खामोशी से की जाने वाली ये कोशिशें सामने आना शुरू हो गईं, तो साथ ही पाकिस्तान के कुछ मीडिया ग्रुप्स ने नामालूम वजूह की बना पर इनके ख्यालात और सोच को अवाम के ज़हनों में मकबूल बनाने के लिए अपने ज़ेर निगरानी अखबारात और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जली सुर्खियों से शाया और नशर करवाना शुरू कर दिया और देखते ही देखते हमारी सोसाइटी को 2 हिस्सों में तकसीम करते हुए एक दूसरे के आमने सामने ला खड़ा कर दिया। ये साबित हो चुका है कि इस किस्म का एजेंडा लिए हुए एनजीओज़ ने पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने में भरपूर किरदार अदा किया, जिनमें इनको कामयाबियाँ भी मिली और आज इनके ही बोए गए बीजों की वजह से कराची, अंदरूनी सिंध, इस्लामाबाद और क्वेटा समेत हमारे कबायली इलाकों में इलाकाई और लसानी मसाइल जन्म ले चुके हैं और इनके बोए गए कांटे एक एक करके हमें चुनने पड़ रहे हैं।
ان این جی اوز کا رخ اب فاٹا، گلگت بلتستان، اندرون سندھ کی یونیورسٹیوں، ہاریوں اور ترقی پسندی کے نام سے کام کرنے والی مختلف تنظیموں میں بڑھتا جا رہا ہے، جس کی جانب حکومت کو ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر توجہ دینا ہوگی اور اس سلسلے میں کسی بھی قسم کے بین الاقوامی دباؤ کو خاطر میں نہیں لانا ہوگا، کیونکہ رحمان ملک صاحب کے وزیر داخلہ کی حیثیت سے 7800 کے قریب این جی اوز کے بھیس میں بلیک واٹر اور سی آئی اے سے متعلق جاسوسوں کو تھوک کے حساب سے ویزے جاری کیے، جن میں سے ایک بعد میں ریمن ڈیوس کی صورت میں سامنے آیا۔ ان تمام این جی اوز کا پھیلایا گیا زہر ہماری سوسائٹی کے مختلف طبقوں میں اس حد تک سرایت کر چکا ہے کہ ان کے مقامی جانشین ان سے بھی زیادہ پاکستان کے لیے مہلک ثابت ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ ان این جی اوز نے نہایت سائنٹیفک طریقوں سے خود کو محروم طبقوں کی آواز اور ان کے دکھ درد کو سمجھنے اور ان کے حل کے لیے اپنی تمام تر ہمدردیوں اور سرمایہ سے انہیں اپنا گرویدہ بنا رکھا ہے۔ غیر ملکی فنڈنگ کے ذریعے سرمایہ کی ان کے پاس اس قدر بہتات ہے کہ کچھ بھی خریدنا ان کے لیے مشکل نہیں۔ حالات کی سنگینی دیکھیے کہ لبرل ازم کے نام پر یہ این جی اوز پرائیویٹ تعلیمی اداروں، اس کے طلباء اور طالبات اور وہاں تعلیم دینے والے مرد و خواتین اساتذہ کو نہایت میٹھے اور اثر انگیز طریقوں سے اپنا ہم خیال بناتے ہوئے اس تاثر کے ساتھ ان سے کام لے رہے ہیں کہ یہ سمجھے کہ اس سے پاکستانی معاشرے کی بہتری ہوگی اور نوجوان نسل کو گھٹے گھٹے ماحول سے باہر نکال کر بے جا پابندیوں کا شکار ہونے سے بچانا ہوگا۔ ان این جی اوز کا پہلا سبق ہی یہ ہے کہ انسان آزاد پیدا ہوا تھا، اسے آزادی سے ہی رہنا چاہیے، لیکن ان کے نزدیک یہ آزادی قد امت پسند معاشرے اور مذہبی پابندیوں سے بغاوت ہے۔ افواج پاکستان نے آپریشن ضرب عضب اور پھر رد الفساد کے ذریعے بے بہا قربانیاں دیتے ہوئے جب تحریک طالبان پاکستان اور 1 درجن کے قریب دوسری دہشت گرد تنظیموں کے ہیڈ کوارٹرز ان کے کنکریٹ سے بنائے گئے مورچوں اور قلعوں، زیر زمین خندقوں اور سرنگوں، دشوار گزار اور گھنے جنگلوں میں پھیلی ہوئی بے ترتیب پہاڑیوں سے خالی کراتے ہوئے تمام قبائلی ایجنسیوں کے لوگوں کو کامبیٹ زونز سے نکال کر کے پی کے شہری آبادی میں لایا جا رہا تھا، تو یہ این جی اوز اور ان کے بھاری بھرکم تنخواہوں سے فیض یاب ہونے والے عہدے داروں نے ان ڈپلیسڈ پرسنز کو اپنے گھر والوں پر بیتی ہوئی فوج کے مظالم کی خود ساختہ داستانیں سناتے ہوئے اپنے دام و فریب میں لانا شروع کر دیا، اور اس میں یہ این جی اوز خاصی کامیاب ہونے لگی۔ اس سے یہ ہوا کہ ایک جانب فوج کو جنوبی اور شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کے نظر نہ آنے والے ایک ایک ٹھکانے کو تباہ کرنا تھا، تو ساتھ ہی ان این جی اوز کے بھیس میں چھپی ہوئی منظور پشتین جیسی پشتون تحفظ موومنٹ اور کئی دوسری تنظیموں سے نمٹنا پڑ رہا ہے۔ دشمن کا مقصد ہی یہ تھا کہ افواج پاکستان کی توجہ دو جانب بٹ جائے۔ یہی وجہ تھی کہ سیکیورٹی فورسز کو ایک جانب انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے نام پر بین الاقوامی پراپیگنڈا کا سامنا کرنا پڑا، تو ساتھ ساتھ ان این جی اوز کے اندر پناہ لیے ہوئے دشمنوں کی جگہ جگہ بارودی سرنگوں کے دھماکوں سے نقصان اٹھانا پڑا۔ دوستوں، یہ این جی اوز پاکستان کو کمزور کرنے میں دن رات ایک کیے ہوئے ہیں، اور ہمیں ان سے بچنا ضرور چاہیے تاکہ ہمارا مستقبل محفوظ رہے اور ہم سیو رہیں۔ تو دوستو، تھینکس فار واچنگ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔